अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कमरान। आप देख रहे हैं मेरा चैनल बारा जमजम रिएक्शन। आज का वीडियो है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब का, और ये वीडियो का टॉपिक है, एक मौलवी साहब ने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब को चैलेंज किया है कि दादाजी के दरबार पे जो भी आता है वो भूखा नहीं जाता, और जो भी मांगने आता है उसे भी मिलता है। तो देखते हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब मौलवी साहब का क्या रिप्लाई देते हैं। और ये वीडियो जिस चैनल से लिया है, थ्रू दावत चैनल से लिया है। आप ओरिजिनल वीडियो का लिंक मैं अपना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा चैनल का, वहां से जाकर आप चेकआउट करके देख सकते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये बाबों की शान ये है कि दुनिया से जाने के बाद भी इनके दर पर आने वाला भूखा नहीं रहता। जिन्हें पता ही नहीं बाबा कौन है, बोलता रहे, बक बक करता रहे। बाबों की बड़ी शान है भाई, बड़ी शान है। तो बाबू हमारे दाता बटता दिल सदका। हजरत अली हजवेरी का उन्होंने जिक्र किया। उन्होंने कहा यहां ये दाता साहब का सदका बट रहा है, उवैस रजा कादरी साहब ने। अब उवैस रजा कादरी साहब को पता तो होगा कि हजरत दाता साहब की जो किताब मशहूर है कश्फुल माजूब, जो कुछ हमने उसके साथ किया है, जो इनके खादिम रिजवी साहब जलसे में यूं लहरा रहे थे कश्फुल माजूब, और क्या लहरा के कहते हैं कि दाता साहब ने लिखा है कि पहला सूफी उम्मत दा अबू बकर सिद्दीक है। मुंडे किताब ले आयो, मैनू दे जरा कश्फुल माजूब जी, है ना तो बड़ा केड़ा सूफी जी। दाता साहब ने लिखा जी तसव्वुफ दे बाब पहले सब तो पहले सूफिया में सिद्दीक अकबर का जिक्र फरमाया। तो दाता साहब लिखा कि फरमाया अगर तू कामिल सूफी देखना चाहता है तो सिद्दीक अकबर को देख। हाँ जी, देखो हजरत अबू बकर सिद्दीक को सूफी बना दिया। कोई शर्म नहीं, कोई हया नहीं। कहां हजरत अबू बकर सिद्दीक की डायनामिक लाइफ, और कहां तुम्हारे पत्ते खाने वाले, बगैर स्तंजे के, बगैर कपड़ों के फिरने वाले बाबे, जिहाद के नाम से भागने वाले, और कहां वहां जिंदगी जिहाद से इबारत। खैर वो कश्फुल माजूब जो उन्होंने लहराई है वो एग्जैक्टली वही है जो हम दिखाते हैं। और बाबा जी भी दबके रहे हैं पूरी जिंदगी। मेरी वीडियोस उनकी जिंदगी में 2 हफ्ते के अंदर ऑलमोस्ट 7 लाख लोग देख चुके थे। वो कश्फुल माजूब जो मैंने ऐसे लहरा के कहा था कि बाबा जी इसमें गुस्ताखी है, बाबा चुप कीता रहा, बोलिया नहीं। बस एक दफा उसने हाजिरी लगवाई थी। वो एक मुंडा है नेट ते होंदा है जेड़ा कहता है लब्बई का क्या करो, लब्बईक ना क्या करो, साडी मर्जी असी जो मर्जी कविए। वो कोई एक बंदा सुना नेट पर, वो कहता रहता था मौलवी खादिम को लब्बैक किसी का नहीं पता। वो भी था, मेरे कहते उसको जवाब दो, लब्बैक पर वक्फ क्यों करते हैं? मैं कासी कर रहे हैं, वक्फ ऐसी की तेरे ढेडे चढ़ पर वक्फ कैसी की? कहना लब्बैक का होना चाहिए। मैं तू का पढ़ता रहो, असी का लब्बैक पढ़ते रहते। मैंने उनको कहा था कि लब्बईक या रसूल अल्लाह लफ्ज गलत है, लब्बईक का या रसूल अल्लाह, काफ के ऊपर जबर है। कॉन्टिन्यूस पढ़ेंगे तो फिर वक्फ नहीं होगा। अगर वक्फ करना है तो अलग से पढ़ना है, लब्बईक लादा पढ़े, या रसूल अल्लाह लादा पढ़े। तो इस तरह तो है भी नहीं है लब्बईक का या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो उन्हें पता था, उन्होंने जवाब नहीं दिया। कश्फुल माजूब के अंदर जो मैंने गुस्ताखियां बताई हैं, नबी अलैहिस्सलाम का स्कैंडल लिखा है, नाऊज़ु बिल्लाह, झूठा बना के ज़ैद इब्ने हारिसा की बीवी के साथ। मैं कई दफा उसका पोस्टमार्टम कर चुका हूं। यहां सिर्फ मैं इशारतन बात करूंगा, वो चीजें मैं डिस्प्ले करवा दूंगा। फिर मैं ये उवैस रजा कादरी से पूछूंगा कि इन बुजुर्गों को तुम मान रहे हो, और अगर ये कहते हो इन बुजुर्गों की किताबें नहीं है तो इनकी प्रिंटिंग करने वाले बुजुर्गों पे, तर्जमा करने वालों पर, और इसकी हराम की कमाइयां खाने वालों पर सदियों से, उन सब के ऊपर गुस्ताखी का फतवा लगाओ। और वो तो दिफा करते हैं इन चीजों का। उसी कश्फुल माजूब के अंदर उन्होंने कहा कि बाजीद के मुंह से अल्लाह बोलता था जब वो कहते थे सुबहानी मा अअज़म शअनी, मैं पाक हूं, मेरी शान कितनी बुलंद है। कश्फुल माजूब में तो इतने लिखा है, इनके जो दूसरे बाबा है ना तज़किरतुल औलिया वाले, उन्होंने तो लिखा कि वो फिर इस हालत में इसके साथ ये भी कहते थे कि मोहम्मद और तमाम अंबिया क़यामत के दिन मेरे झंडे के नीचे होंगे। नाऊज़ु बिल्लाह, लिवाई अअज़म मिन लिवाई मोहम्मद, मेरा झंडा मोहम्मद के झंडे से भी बड़ा होगा क़यामत के दिन। ये लिखा हुआ है। उन्होंने भी दिफा किया, जिस तरह अली हजवेरी साहब ने दिफा किया ना कि अल्लाह बोल रहा था, उन्होंने कहा अल्लाह ही बोल रहा था ना कि मेरा झंडा मोहम्मद के झंडे से बड़ा होगा। और भाई अल्लाह का झंडा तो खुद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास है।
وہ پنڈی کے مفتی صاحب نے بھی باقاعدہ ویڈیو میں دفاع کیا کہ میں بھی اس کی تعویل کروں گا کہ یہ ان کے منہ سے اللہ بول رہا تھا اور اللہ کا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بڑا ہوگا. اس کے علاوہ اور بہت ساری جو ہے نا وہ تعویلات ہیں. مثلا یہ جو مرزا صاحب جو ہے نا اپنی انہوں نے بنائے ہوئے لوگوں کو کہتے ہیں کہ میرا جھنڈا لوائی اعظم من لوائی محمد, میرا جھنڈا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے سے بڑا ہے. ٹھیک ہے, اب اصل میں یہاں یہ بیک پہ نہیں جا رہے کہ یہ صوفیاء ٹرن کے تحت یہ لفظ بول رہے ہیں. ٹرن کیا ہے؟ وحدت الوجود. یہ خاص کیفیت ہے, جذب کی خاص کیفیت ہے, یہ کوئی عام بات نہیں ہے. اب میں اس کی تعویل کر رہا ہوں جو ہے نا لوائی اعظم من لوائی, میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بڑا ہے. صوفیاء یہ کہتے ہیں کہ یہ جس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام طور پہ گئے تو وہاں درخت میں سے آواز آئی انی انا اللہ رب العالمین, تو اللہ تعالیٰ بوٹے سے بول سکتا ہے, زبان ولی سے نہیں بول سکتا. تو اب یہ زبان بایزید کی نہیں تھی, زبان ان کی ایک نام رائی ہو رہا ہے اور وہ کہہ رہے ہیں میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بڑا. دیکھیں نبی علیہ السلام کی عزت اور عفت کی انہوں نے پرواہ نہیں کی, اپنے بابے کو بچاتے بچاتے اپنا بھی ایمان داؤ پہ لگا دیا. بابوں کو بچانے کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے ایمان سے بھی جاتے ہیں. اس لیے میں کہتا ہوں کہ لوگوں کا ایمان بچانا ہے پہلے بابے مارنے ہوں گے, اور میں نے تو ان کو بتا دیا میں تو کو بابا نہیں چھٹنا. جس نے میرے نبی کے ساتھ غداری کی ہے نا میں نے اسے بالکل نہیں چھوڑنا. عزتیں ویل کی ہیں تم نے اللہ اور اس کے رسول کے نام کے اوپر, عز و جل و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. چندے بٹورے ہیں, جدادیں بنائی ہیں تم لوگوں نے اللہ اور اس کے نبی کے نام کے اوپر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. سواریاں تم نے مکے اور مدینے کے نام کے اوپر سوار کی اور پھینکی جا کے اجمیر میں, بغداد میں, دیوبند میں اور بریلی میں. غداری کی ہے تم نے, اور دیکھو اللہ تعالیٰ نے پھر کیسا بدلہ لیا ہے. 1200 سال میں جو تم نے عزت کمائی تھی نا, 12 سالوں میں ملیا میٹ ہوئی ہے. میرا نبی سا ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تھے شاہ ہی کوئی نہیں. کہتے ہیں انجینئر صاحب کہاں سے آ گئے؟ جی تو بابے آئے سن نا, اللہ نے پھر ہر بیماری کا علاج بھی تو نازل کیا ہوا ہے نا. یہ اللہ کی سنت ہے, جب بیماری آتی ہے تو اس کی دوا بھی نازل ہوتی ہے. بیماری بھی اللہ کی طرف سے آتی ہے ازمائش کے طور پہ, تو دوائی بھی اللہ کی طرف سے. بابے ادھروں آئے سن, انجینئر صاحب بھی آ گئے. چھڑ دے اور وچ انجینئر پہ گیا جے. ہاں انجینئر پہ گیا وچ. تو یہ انہوں نے جو تماشے لگائے ہوئے تھے, اور پھر اسی تذکرۃ الاولیاء میں اس بے شرم کو شرم نہیں آئی. وہ کہتا ہے کہ میں ہی ابراہیم ہوں, میں ہی موسیٰ ہوں, میں ہی عیسیٰ ہوں, میں ہی محمد ہوں. نعوذ باللہ. بایزید بستامی آج کہہ رہے ہیں کتابیں بدلو. کتابیں کون یہ بدلیاں اللہ دے بندے ہو, تمہارے پرانے سارے بزرگ اس کو معرفت کی بات کہتے رہے ہیں. میں نے ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کو صحیح طریقے سے جواب دیا ہے کہ یہ آپ دھوکہ دینا بند کریں. غلام احمد قادیانی دجال نے اپنے روحانی خزائن, جو اس کی ساری کتابیں اکٹھی پرنٹ ہوئی ہیں, اس میں اس نے جو بروزی نبی یا ذلی نبی ہونے کا دعویٰ کیا نا, تو اس نے بھی بڑے ڈھکے چھپے الفاظ میں نا شرم کرتے ہوئے کہ آخری نبی تو رسول اللہ ہی ہیں, میں ان کے مشن کو آگے لے کے چل رہا ہوں, میں انہی کے دین کی تبلیغ کر رہا ہوں, میں امتی نبی کے طور پر ہوں, نبی وہی ہیں آخری. لیکن یہاں بایزید کیا کہہ رہا ہے؟ میں ہی محمد ہوں. ہاں اب مجھے بتائیں بڑا جرم کس بندے کا ہے؟ جب ہم یہ کہتے ہیں نا کہ یہ تمہارے بزرگوں کی جائز شیطانی اولاد تھا غلام احمد قادیانی دجال, ان کو برا لگتا ہے تو میں بالکل جسٹیفائی ہوں. اس نے تو پھر بھی ڈھکے چھپے الفاظ میں جا کے امتی نبی کلیم کیا. تمہارے بابے ڈائریکٹ کہتے ہیں کہ میں ابراہیم ہوں, میں ہی موسیٰ ہوں, میں ہی عیسیٰ ہوں, میں ہی محمد ہوں. نعوذ باللہ. ہم کیا کریں اب ان کے اوپر؟ قنوت نازلہ نہ پڑھیں تو اور کیا کریں؟ لیکن صرف علمی اختلاف کر رہے ہیں اور آپ کی عوام کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ زخم میں نے آپ لوگوں کا اتنا چھیلنا ہے, اتنا چھیلنا ہے کہ یہ کینسر بن جائے, تاکہ ہماری آنے والی نسلیں ان لوگوں سے بچ جائیں. انہی کی دوست تھی نا. ہم آیت پڑھتے تھے ایاک نعبد و ایاک نستعین, یہ آگے سے کہتے ہیں سلطان باؤ نے تھے کیا ہے, سن فریاد پیرا دیا پیرا. وہ تو عبد القادر جیلانی سے مدد مانگتے رہے. سلطان باؤ انہوں نے سی پتا ایاک نعبد و ایاک نستعین, جی نہیں سی پتا. لو ان کوئی لحاظ نہیں, کوئی نہیں سی پتا, بالکل نہیں سی پتا, ورنہ ہے کچھ نہ کر کے جاندے ہو. بالکل نہیں سی پتا, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو, نہیں سی پتا انہوں کو. کیونکہ اگر آپ یہ کہیں گے نا ان کو پتا تھا, پھر تو آپ اگنورنس کا بھی کوئی ایکسکیوز نہیں پیش کر سکتے. پھر تو کہیں گے یار بڑے بڑا شرک کر کے گئے نا. پھر بھی ہم کہتے نہیں پتا تھا ان کو. پتا ہوتا تو یہ کچھ نہ کر کے جاتے, اور اگر پتا ہوتے ہوئے کیا ہے تو بھائی ہمیں کوئی چیز مجبور نہیں کرتی کہ ہم کتاب و سنت کے مقابلے پہ کسی بابے کی بات کو حجت مان لیں. تو یہ آیات کے مقابلے پر شعر پیش کرتے تھے, مجھے مجبوراً پھر بابے مارنے پڑے. کہتے ہیں انجینئر صاحب بابوں کے خلاف اتنے کیوں ہیں؟ بھائی میں سمجھتا ہوں قرآن و سنت سمجھانے کے لیے پہلے بابے مارنا ضروری ہے.
یہ تزکیہ نفس ہے. پہلے تزکیہ ہوگا وَيُزَكِّيهِمْ, پھر اس کے بعد ہوگا وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. پہلے دلوں کی صفائی کرنی ہے, اس کے بعد کتاب و حکمت ان کو سمجھ آئے گی, کتاب و سنت ان کو سمجھ آئے گا. ادروائز آپ ان کی تطہیر نہیں کر سکتے, سیدھی سی بات ہے. آخر میں اپنی گفتگو کو کنکلوڈ کروں گا اس حدیث پہ جو بخاری اور مسلم دونوں میں ہے. بخاری میں موقوفاً ہے, مسلم شریف میں 2005 نمبر مرفوع ہے یہ روایت. نبی علیہ السلام جب کبھی بھی کوئی بھی تقریر کرتے, خطبہ دیتے, مسلم شریف کے الفاظ ہیں, نبی علیہ السلام کی آواز بلند ہو جاتی, آنکھیں سرخ ہو جاتی اور غصے میں اضافہ ہو جاتا جیسے کوئی جرنیل اپنی فوج کو تیار کر رہا ہے. اور اس کے بعد آپ فرماتے ہیں میں اور قیامت اس طرح ساتھ بھیجے گئے ہیں جس طرح کہ یہ 2 انگلیاں. اور پھر آپ کہتے اما بعد فإن خیر الحدیث کتاب اللہ, آگاہ ہو جاؤ اس کے بعد کہ سب سے بہترین کلام اللہ کی کتاب ہے. وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اور سب سے ہدایت یافتہ راستہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے. وشر الامور محدثاتها, اور بدترین کام وہ ہیں جو خود سے داخل کر دیے جائیں نبی علیہ السلام کو چھوڑ کر. وکل محدثۃ بدعہ, یہ تمام نئے کام بدعتیں ہیں. وکل بدعۃ ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار, یہ تمام بدعتیں گمراہیاں ہیں اور تمام گمراہیاں جہنم میں لے جانے والی ہیں. یہ جہنم کے جو الفاظ ہیں وہ اسی حدیث میں سنن نسائی میں آئے, باقی سارے الفاظ صحیح مسلم کے اندر موجود ہیں اور بخاری میں موقوفاً ابن مسعود سے بھی ہیں. تو نبی علیہ السلام نے تو ہمیں یہ تعلیم دی ہے کہ ہم نے کتاب و سنت کو فائنل اتھارٹی ماننا ہے, اور صرف ان بابوں کو ماننا ہے جو کتابوں کو مانتے ہیں. جو کتابوں کے غدار ہیں ان بابوں کی کوئی عزت نہیں ہوگی. مجھے بتائیں آپ کسی عالم کی, کسی بزرگ ہستی کی عزت کیوں کرتے ہیں؟ کہ یہ ہمیں اللہ رسول کے ساتھ جوڑے گا. ذاتی تو ہماری کو کسی کے ساتھ رشتہ داری نہیں ہوتی. مجھے بتائیں اگر وہ اللہ رسول کا غدار نکل آئے, اب میں نے اس کی بزرگی کو کیا کرنا ہے؟ لہٰذا ہم صرف ان بابوں کو مانیں گے جو کتابوں کو مانیں گے. دیکھیں امام مسلم, امام بخاری, یہ کوئی ہمارے آباء و اجداد تو نہیں ہے, ہمارا تو ان سے کوئی رشتہ بھی نہیں بنتا. 1200 سال بعد ان کی اولاد نے اپنے ٹیبل کے اوپر کوئی ان کی کتابیں نہیں سجائی ہوئی ہیں, وہ تو پتہ نہیں کہاں ہوگی. ہم ان کی روحانی اولاد ہیں کہ ہم نے آج بھی انہیں احترام دیا ہوا ہے. ہم ان بزرگوں کے, ان بابوں کے ماننے والے ہیں جو کتابوں کے ماننے والے ہیں. اور جو کتابوں سے غداری کریں, جو اللہ رسول سے غداری کریں, تو ان کی عزت بھی فارغ, کیونکہ عزت ہم نے کی ہی اس بنیاد پہ تھی کہ یہ ہمیں کتاب و سنت سکھائیں گے. ہمیں اگر یہ کتاب و سنت کی بجائے اپنے بابوں کی جعلی تعلیمات, شرک کے اوپر مبنی گستاخانہ عقائد ہمیں سکھائیں گے نبی الاسلام کی شان میں, اور اپنے بابوں کو بڑھائیں گے, تو سرکار پھر میں تو تم دسیا میں دیکھو بابا نہیں چھٹنا. بالکل سیدھی سی بات ہے. یہ میرا پہلے دن سے مشن ہے. پہلے تو میں ڈھکے چھپے الفاظ میں کرتا تھا, اب کافی عرصے سے میں بالکل ننگی تلوار بن کے سامنے آیا ہوں. بالکل تمہارے بابوں سے اختلاف ہے جی, بابوں کو نہیں مانتا, نہیں مانتا, سیدھی سی بات ہے, کیونکہ تم بھی دوسروں کے بابوں کو نہیں مانتے اور تمہارے بابوں نے رسول اللہ کے ساتھ غداری کی ہے. اس کا بدلہ ہم نے لینا ہے, بالکل کوئی لحاظ نہیں کرنا. اور یہ جو چاند ایک کوئی شریف قسم کے لوگ ہیں جو کہتے ہیں جی انجینئر صاحب ذرا ہاتھ اولا رکھو, اولا ہاتھ رکھ کے تسی 1200 سال گمراہی ویکھ لیجئے تے پارے ہاتھ دا کمال دیکھا جائے. میرے نبی صاحب ہے ہی کوئی نہیں, تیرے بابے تے شاہ ہی کوئی نہیں. جی ہاں, اور یہ نبی اسلام کا سٹائل ہے ممبر کا. ویسے آپ مجھ سے ملیں تو میری تو طبیعت انتہائی مزاحیہ ہے, میں بڑے اچھے طریقے سے لوگوں کے ساتھ بہیو کرتا ہوں, لیکن ممبر کا ایک تقاضا ہے. بالکل یہ جو آیت پیش کر کے لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں, وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ, لوگوں کے جھوٹے خداؤں کو گالی مت دو, وہ تمہارے سچے خدا کو لا علمی میں گالی دے گا. پہلی بات ہے میں نے تو کبھی کسی بزرگ کو گالی نہیں دی ہے, یہ ایک دوسرے کو گالیاں دیتے ہیں, میں صرف ان کی کتابوں سے ان کی شکل دکھاتا ہوں. دوسری بات, یہ آیت کافروں کے بارے میں, ذہن میں رکھیے گا کہ کافروں کے جھوٹے خداؤں کو آپ نے گالی نہیں دینی, ورنہ وہ آپ کے سچے خدا کو دیں گے. غداروں کے بارے میں حضرت عمر کی تلوار ہے اور انجینئر کی زبان ہے. یہ مسلمانوں کے بارے میں نہیں ہے کہ مسلمانوں کا لبادہ اوڑھ کے کوئی بزرگ بابا اپنے نام کا کلمہ پڑھائے اور آپ ہمیں آیت پیش کریں کہ اس بابے کو اب چشتی رسول اللہ پڑھانے پہ یا اس کے ماننے والوں کو یا یہ کتابیں چھاپنے والوں کو آپ نے کچھ نہیں کہنا, کیونکہ اللہ نے کہا ہے کہ جو دوسرے مذہب کے خدا ہیں ان کو, یہ ہمارے مذہب میں یہ آگے دعویٰ کر رہا ہے جائے ہندو مر جائے کچھ نہیں کہیں گے, یہودی ہو کے مر جائے, کرسچن ہو کے مر جائے کچھ نہیں کہیں گے.
क्योंकि हमें खतरा नहीं होगा ना। जब तुम मुसलमानों का लिबादा ओढ़कर लोगों को ये कहोगे कुरान और हदीस डायरेक्ट पढ़ोगे तो गुमराह हो जाओगे, तो तुम तो मुनाफिक हो, तुम तो गद्दार हो, और गद्दारों की सजा ये हुकूमत वक्त का काम है। मैं अपनी जुबान से कर रहा हूं, और जुबान का जख्म नहीं भरता, तलवार का जख्म तो भर जाता है। तो मेरी जुबान ने जो इनके साथ अल्लाह के फजल से कर दिया है वो इन्हें अंदाजा हो गया। लिहाजा ये हमें आप दर्श ना दें, पाकिस्तान का कोई फौजी गद्दारी करेगा सीधा तख्तेदार पे पहुंचेगा। हाँ, इंडियन फौजी आगे पाकिस्तान के अंदर कोई काम करेगा तो वो फिर अदालत के सारे मामलात होंगे, फिर आप उसे जिनेवा कन्वेंशन जो यूएनओ का है उसके तहत कैदियों के हुकूक भी होंगे। नहीं, गद्दारों के लिए नहीं होंगे। नॉन मुस्लिम के साथ हमारा एटीट्यूड डिफरेंट होगा, मुसलमानों के साथ एटीट्यूड डिफरेंट होगा, क्योंकि वो इस्लाम का लबादा ओढ़कर इस्लाम की पीठ में छुरा घोंप रहे हैं। उनके साथ आप वो सलूक करेंगे जिसके वो हकदार हैं। ये ज़हन में रखिएगा। ये आज काफिर होने की अनाउंसमेंट कर दें, वल्लाह मैं इनको डिस्कस करना भी छोड़ दूंगा। मेरा इनसे झगड़े ही है कि इन्होंने कुरान और सुन्नत का लबादा ओढ़ कर लोगों को कहा कुरान और हदीस डायरेक्ट ना पढ़ना, तुम गुमराह हो जाओगे। बुजुर्गी के नाम के ऊपर इन्होंने अपना शैतानी मजहब यहां पे फैलाया। तो जीरो टॉलरेंस है, बिल्कुल किसी को बुरा लगे। खैर अब तो बुरा लगता ही नहीं है। एक वो जमाना था हमारी वीडियोस के नीचे इतने नेगेटिव कमेंट्स हुआ करते थे, ठीक है, आज उन बुजुर्गों की मीम्स बन रही हैं। हाँ, चंद एक जो इनके बड़े हैं वो बेशक चीखते रह गए, पै गया जाओ तुम्हारे बुजुर्गों को पै गया जे। हाँ, पै गया जे तुहाडे पिओवां पीरां नूं सर निकलो बाहर। असी फिर भी नौकरी अदा करदे पे, असी फिर भी नौकरी अदा करदे पे। मिर्जे देख रहा तुहाडे पिओ ने करनियां ने, निकलो बाहर। स्टेज पर बैठने वाले हाथ खड़ा करके बताएं, मुझे बताएं ये काम ठीक है कि नहीं। तमाशा करते हो, फिर कहते हैं मसलक का काम नहीं होता। मसलक वालों को तुम खुद रगड़ते हो, और जरा तुहाडे पिओवां नूं पै गया हूं, तुसी चुप बैठे हो। हाँ, निकलो बाहर। पै नहीं गया हूं, तुहाडे बुजुर्गों को खा गया मैं। हाँ, पैने की गल ही कोई नहीं रही, वो तो पुरानी गल हो गई। खा पी गया जे, मैं तो डकार भी मार बैठा जे हूं। हाँ, पै गया जे। बार बार उकसाते नहीं जिन्हें सब बाहर निकलो, बाहर निकलो। तुहाडे घरें च वड़ गया मैं, चेक करो अपने बच्चों के मोबाइल विच वड़िया जे मैं। बाहर निकलो, बाहर निकलने की क्या जरूरत है? आज के दौर में कोई बाहर निकलेगा मेरे भाई? ये बेवकूफी है बाहर निकलना। आज तो जंग में जर्नैल भी बाहर नहीं निकलता, वो एसी वाले कमरे में बैठ के सारी प्लानिंग करता है और उड़ा के रख देता है अपने मुखालफिन को। ये तो दौर बदल चुका। तो ये अपने पुराने उसी दौर के अंदर है। लेकिन इंशाअल्लाह इस दावत हक ने जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत की बरकत से रंग जमाना था वो अल्हम्दुलिल्लाह जमाया, और दिन ब दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक दावत फैल रही है अल्हम्दुलिल्लाह। सल्लु अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व अस्हाबि मुहम्मद व अज़वाजि मुहम्मद व उम्मति मुहम्मद अजमाइन इला यौमिद्दीन, आमीन। यह था मेरी वीडियो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब का, और ये बता रहे थे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब, इन्होंने बाबा को अपने आगे करके मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गद्दारी की है। और ये भी बता रहे हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब, हम उन बाबों को मानते हैं जो किताबों को मानते हैं। जो नबी के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो भी बाबा गद्दारी करेंगे या अपना नाम के कलमा पढ़ाएंगे, हम उन बाबों को नहीं मानेंगे, और ना मानते भी नहीं है, मानेंगे भी नहीं। और ये रिप्लाई दिए हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब कि जो अपने बाबों के मानने वाले होते हैं, ये मौलवी साहब और जो भी है, वो अपने बाबों को इस कदर आगे करते हैं जैसे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनके पीछे हो गए हैं। मतलब अपने बाबों को आगे करते हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पीछे करते हैं। ये लोग मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गद्दार हैं, और सहाबा इकराम का भी गद्दार है। अपने बाबों को बचाते बचाते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गद्दारी की है। अपना ईमान से भी हाथ धो डालते हैं, ईमान से भी चले जाते हैं, इनको एहसास भी नहीं होता है। पैसा कमाने के चक्कर में बाबों का बड़ाई बतियाने में या बताने में लोग इतना आगे निकल गए हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गद्दारी करने में नहीं कोई भी शर्म महसूस ही नहीं होते हैं। और ये भी है कि महसूस भी नहीं होता है, इन्हें शर्म महसूस नहीं होता है। और ये इतना पैसा कमाने के चक्कर में आगे बढ़ गए हैं कि अपने बाबों को आगे करते हैं। दूसरा नंबर की
और यह भी है कि इन लोग दावा करते हैं कि मैं मुसलमान हूँ, मैं नबी का वफादार हूँ, ये हूँ वह हूँ। जैसे नमाज रोजा इतना ही माने, जो पक्का अकीदा है सही इस्लाम के मुताबिक अपना ज़िंदगी बसर करना इन लोगों की बस में नहीं है अभी, क्योंकि इन लोग पैसों के पीछे भाग रहे हैं। ये था वीडियो इंजीनियर मोहम्मद अली साहब का। आपका वीडियो कैसा लगा? अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, अपने दोस्तों के यहाँ लाइक करें। इसी टॉपिक पर मैं वीडियो बनाऊं तो भी कमेंट बताएं। और आप चाहते हैं कि किसी वीडियो पर रिएक्शन देने के लिए आप सजेस्ट करना चाहते हैं कि इस वीडियो पर रिएक्शन दे, तो आप वो वीडियो का लिंक मेरा व्हाट्सएप नंबर पर शेयर कर सकते हैं। मैं अपना व्हाट्सएप नंबर का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप जाकर वहां से वीडियो अपना मनपसंद का वीडियो शेयर कर सकते हैं और बता सकते हैं इस वीडियो पर रिएक्शन दे, तो मैं कोशिश करूंगा देने का, या वीडियो का लिंक भी शेयर कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।